तमाम देखने वाले और सुनने वाले दोस्त अहबाबों को प्रोफेसर शहबाज अब्बास की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? ठीक है, खैर वफियत से हैं? एक सादा सा इंसान, एक साफपोश इंसान जिसका नाम है प्रोफेसर शहबाज अब्बास, जो बातों का शहनशाह नहीं, इल्मात और तिलिस्मात का शहनशाह है। हाय हाय हाय। गुज़श्ता रात हमने अमल किया जिसमें परियों की, देवियों की, चुड़ैलों की, डेवल्स, एंजल्स की हाज़िरी हुई। हमारी एक ही बात थी, ये कि हमें तिलिस्माती महल अंगूठी चाहिए। बस ये एक ऐसी तिलिस्माती महल अंगूठी है, उसके अंदर महल परी यानी कि मलका सरताज, जिसके नीचे 90,000 परियां हाजिर होती हैं। इसका कब्ज़ा 90,000 परियों के ऊपर होता है, उनके घरों पर होता है, उनके आस्थानों पर होता है, उनके जंगल्स पर होता है, उनके पहाड़ों पर होता है। ये एक ऐसी तिलिस्माती महल अंगूठी है, एक आम सा इंसान इससे पहन ले, अपनी फिंगर में पहन ले या अपने गले में लटका ले, 90,000 परियों की सरताज मलका हाजिर हो जाएगी और कहेगी जी हुक्म कीजिए, क्या चाहिए आपको, जी हुक्म कीजिए। एक हमारा दोस्त था, उसने राब्ता किया कि प्रोफेसर साहब कोई गैब होने वाला टोटका, जंतर मंतर तंतर कैसे लगा चुका हूँ, मेरा कुछ नहीं बना। प्रोफेसर साहब कोई ऐसा ढंग, कोई ऐसा तंतर मंतर जंतर दें या कोई ऐसी अंगूठी दें जिसे तिलिस्माती महल अंगूठी कहते हैं। मैंने सुना है उस अंगूठी के अंदर 90,000 परियां रहती हैं। मैंने कहा जी जी बिल्कुल बिल्कुल। कहता है प्रोफेसर साहब मैंने बड़े पैसे गंवाए, मैंने बड़े बड़े आमलों को पैसे दिए, किसी ने कुछ नहीं दिया सिवाय टेंशन के। हाय हाय हाय। सारे लोग मैसेज करते हैं, काफ़ी सारे लोग कॉल्स करते हैं, काफ़ी सारे लोग मैसेज करते हैं यही कि प्रोफेसर साहब गैब होने का अमल तो आप देते हैं लेकिन आप सबूत नहीं देते। गैब होने का अमल तो देते हैं लेकिन गैब होके दिखाते नहीं हैं। गैब होने का अमल तो देते हैं लेकिन गैब होने को इंसान वाला होता ही नहीं है। गैब होने वाला अमल तो देते हैं लेकिन खुद गैब होके नहीं आते। गैब होने वाला अमल तो देते हैं लेकिन खुद गैब होकर नहीं दिखाते। गैब होने वाला अमल तो देते हैं लेकिन कभी किसी शख्स को आपने गैब नहीं किया। हाय हाय हाय। मैंने कहा जी जी बिल्कुल बिल्कुल, गैब होने वाला अमल भी देंगे और गैब हो के भी दिखाएंगे इसी ही वीडियो में और प्रूफ के साथ। जी बिल्कुल प्रूफ के साथ। इटली वाला राब्ता किया है कि प्रोफेसर साहब कोई अच्छा सा टोटका दें, कोई अच्छा सा अमल दें। मैंने कहा आप अपना एड्रेस भेजें, मैं टीसीएस के ज़रिए मैं आपको भेजना चाहता हूँ तिलिस्माती महल अंगूठी, जिस अंगूठी के अंदर 90,000 परियां हैं। कितनी? 90,000 परियां। 7-8 दिन के अंदर उस इटली वाले शख्स को वो अंगूठी मिल जाती है। मैंने वीडियोस भेजी, मैंने एक वॉइस की, उसे मैसेज किया कि जैसे कैसे 1 या 2 वीडियोस मुझे भेजें ताकि मैं वीडियोस बना के भेज सकूँ यूट्यूब पे, ताकि मैं वीडियोस अपनी लगा सकूँ, लोगों को यकीन आ सके कि प्रोफेसर शहबाज अब्बास बातों का शहनशाह नहीं, इल्मात और तिलिस्मात का शहनशाह है। हाय हाय हाय। उसने 2 वीडियोस भेजी। एक रेडी वाला आदमी खड़ा होता है, उसी ही रेडी वाले के सामने वो अंगूठी पहनता है। अंगूठी जब पहनता है वो गैब हो जाता है और रेडी वाले का सामान भी वो उठाता है। वो परेशान हो जाता है कि अभी तो मेरे सामने शख्स खड़ा था, अब वो कहाँ चला गया है। एक पेंट पतलून वाला आदमी खड़ा होता है, उसके सामने वो गैब हो जाता है। वो बेचारा डर
ڈر جاتا ہے، کانپ جاتا ہے کہ ابھی تو وہ میرے سامنے شخص کھڑا تھا، اب وہ کہاں غائب ہو چکا ہے۔ جب ریڑھی والا آدمی کے سامنے وہ غائب ہوتا ہے، ریڑھی والا آدمی غریب ہوتا ہے، اس کا سامان اٹھاتا ہے، اس کا سامان اٹھا کے اسے حیرت میں ڈال دیتا ہے، اسے پریشان کر دیتا ہے یہ کہ میں غائب ہو چکا ہوں۔ اس کا سامان اٹھاتا ہے، اس کا سامان اٹھا کے اسے صرف اور صرف سامان نظر آتا ہے اور کچھ نظر نہیں آتا، بڑا حیران ہوتا ہے۔ میں نے کہا جی یہ 2 ویڈیوز مجھے بھیجیں تاکہ میں یہ ویڈیوز بھیج سکوں، تاکہ میں یہ ویڈیوز یوٹیوب پہ لگا سکوں اور 2-4 الفاظوں میں لوگ مجھے یاد کر بیٹھے۔ ہائے ہائے ہائے، یہ ایک ایسی طلسماتی محل انگوٹھی ہے، یہ ایک ایسی طلسماتی محل انگوٹھی ہے، اسی ہی انگوٹھی کے اندر 90,000 پریاں ہیں۔ کتنی؟ 90,000۔ جب جیسے ہی آپ اپنی فنگر میں پہنیں گے 90,000 پریاں حاضر ہو جائیں گی اور آپ نظروں سے اوجھل ہو جائیں گے، غائب ہو جائیں گے، اور وہ سامنے بیٹھی ہوں گی، آپ کو کہیں گی جی حکم کیجئے، جی حکم کیجئے، جی حکم کیجئے، جی حکم کیجئے، کیا چاہیے آپ کو، کیا چاہتے ہیں آپ، کون سا کام کروانا چاہتے ہیں، کون سا کام کروانا چاہتے ہیں، جی حکم کیجئے، کیا چاہتے ہیں، کون سا کام کروانا چاہتے ہیں۔ ہائے ہائے ہائے، یہ کوئی عمل بچوں کا کھیل نہیں ہے، یہ کوئی عمل چھوٹا موٹا نہیں ہے، یہ عمل گولی سے بھی تیز ہے، یہ عمل بندوق کی گولی سے بھی تیز ہے، کیونکہ جو عمل دیتا ہے پروفیسر شہباز عباس پاور والا۔ میرے ساتھ ایک رابطہ کیا ہے بندے نے، وہ خاک روب تھا جو نالیاں صاف کرتا ہے، گندگی صاف کرتا ہے۔ کہتا ہے پروفیسر صاحب کچھ ہی دنوں پہلے میرا ایک بھائی تھا، چھوٹا بھائی تھا، وہ بھی خاک روب تھا، وہ گٹر کے اندر گیا، جیسے ہی گٹر کے اندر گیا وہ واپس نہیں آیا۔ اس نے مجھے داستان ایسی سنائی کہ میری آنکھوں سے آنسو آنے لگے۔ کہتا ہے پروفیسر صاحب آپ کی ویڈیوز دیکھی، طلسماتی محل انگوٹھی جس کے اندر 90,000 پریاں ہوتی ہیں، مجھے وہ چاہیے، مجھے وہ چاہیے، مجھے وہ چاہیے۔ ہائے ہائے ہائے، کہ اگر وہ آپ کو انگوٹھی مل جائے تو آپ تو ہمیں بھول جائیں گے، آپ کے پاس پیسہ دھن دولت آ جائے گی۔ کہتا ہے پروفیسر صاحب پوری زندگی آپ کے تابع رہوں گا، پوری زندگی ذمہ داری ڈالوں گا، پوری زندگی آپ کو نہیں بھولوں گا۔ میں نے ثبوت دیکھے ہیں آپ کی ویڈیوز کے، مجھے پہلے یقین نہیں تھا، جب ریڑھی والے کے سامنے وہ بندہ غائب ہوا ہے مجھے پکا کنفرم ہو چکا ہے آپ کے پاس واقعی چیزیں ہیں۔ جب پینٹ پتلون والے کے سامنے وہ بندہ غائب ہوا ہے مجھے پکا پتہ ہے آپ کے پاس واقعی چیزیں ہیں۔ پروفیسر صاحب میں خاک روب ہوں، پروفیسر صاحب میں گٹر نالیاں صاف کرتا ہوں، آپ نے چیز دینی ہے، میری زندگی بدل جانی ہے۔ میں نے کہا جی بالکل بالکل، غریبوں کا تو میں ہمدردوں کی میں خدمت کرتا ہوں، جی بالکل جی بالکل جی بالکل۔ میں نے وہی طلسماتی محل انگوٹھی اسے دے دی۔ جب وہ گیا، آج وہ لاکھوں میں نہیں اربوں میں ہے خاک روب، جو نالیاں ندیاں صاف کرتا تھا آج اس کے نیچے 1 لاکھ بندہ کام کرتا ہے، اس کے فیکٹریاں، بنگلے، گاڑی، پیسہ، دھن دولت۔ کہتا ہے پروفیسر صاحب آپ نے میری زندگی بدل ڈالی، آپ نے ہی میری زندگی بدل ڈالی پروفیسر صاحب، پوری زندگی آپ کو نہیں بھولوں گا۔ میں نے کہا جی بالکل بالکل۔